अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रिपोर्ट कार्ड। मैं हूँ अलीना फारूक। आज हमने बात करनी है प्रोग्राम के सेकेंड हाफ में सिंध की बल्दियाती इंतखाबात के ऊपर, लेकिन उससे बढ़कर ये कि जो मौजूदा हुकूमत के इत्तेहादी हैं, ख़ासकर MQM, उनकी तरफ से कुछ आवाज़ें लग रही हैं और वो मुतमईन नहीं हैं जो उनसे वादे हुए थे, उनके ऊपर जो अमल दरामद हुआ है। क्या मामला है, प्रोग्राम के सेकेंड हाफ में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले सबसे अहम बात मुल्क की मईशत। अब ये देखा है कि हुकूमत ने सख्त फ़ैसले किए, उसके बाद मज़ीद भी कुछ फ़ैसले हैं जो आगे जाके कर रहे हैं ताकि हुकूमत इस मईशत को संभाल सके और आगे सही डायरेक्शन में लेके जा सके। इसके लिए IMF का जो मुआहिदा था उससे मुतल्लिक भी उम्मीद की जा रही है कि आने वाले कुछ ही दिनों में अच्छी खबर आएगी। न सिर्फ वो बल्कि चीन की तरफ से भी जो कर्ज़ मिलना था वो हमारे अकाउंट में आ चुका है। तो ज़रा एक तरफ लग रहा है कि थोड़ा मुल्क की मईशत को एक सहारा मिला है, इस्तेहकाम मिला है और उसकी रिफ्लेक्शन हम देख रहे हैं, आज स्टॉक एक्सचेंज में भी हुई और डॉलर पर भी नज़र आई। लेकिन एक तरफ तो ये, दूसरी तरफ ऐसी खबरें कुछ गर्दिश में हैं कि हुकूमत का अपने वज़ीर ख़जाना को बदलने का इम्कान है। अब नून लीग के कुछ ज़राए हैं जो ये दावा करते हैं कि मिफ्ता इस्माइल साहब की जगह इसहाक डार, जो कि लंदन में मुकीम है, वो पाकिस्तान आना उनका मुतवक्के है और उनको वज़ीर ख़जाना बनाए जाने का इम्कान है। अब इसके ऊपर हमारे तज्ज़ियाकारों का क्या रद्द अमल है, क्या समझते हैं ये दुरुस्त फ़ैसला होगा या नहीं, और ख़ासकर उस वक्त जब ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत और इनके इत्तेहादी PDM PTI को बड़ा तनकीद का निशाना बनाते रहे कि उन्होंने अपने 3.5-4 साल हुकूमत में बहुत से जो वज़ारत ख़जाना के वज़ीर हैं उनको चेंज किया। इसकी वजह से PDM का ही मौक़िफ़ रहा है कि बड़ा अदम इस्तेहकाम रहा मईशत में और कोई जो इस्तेहकाम है वो आ नहीं सका और बुरे फ़ैसले होते ये, बल्कि इसका इम्पैक्ट PDM के मुताबिक ही जो इंटरनेशनल इदारे हैं उन्होंने भी लिया और उनमें भी ज़रा गैर यकीनी सी सूरत हाल हुई और वो ये समझते रहे कि हर दूसरे दिन अगर इस तरह से मईशत के फ़ैसले किसी और के हाथ में जाएंगे और क़यादत कोई और करेगा और जो कलमदान है उसके ऊपर एक और शख्स को ला के बिठा दिया जाएगा, वजारत के ऊपर कलमदान किसी और को दे दिया जाएगा, तो फिर कैसे आएगा वो इस्तेहकाम। लेकिन अब नून लीग दोबारा से वही फैसले करने के ऊपर सोच रही है, तो क्या होगा इसके असरात। मिफ्ता इस्माइल साहब को वज़ीर ख़जाना बरकरार रखना चाहिए या इसहाक डार को वज़ारत संभालनी चाहिए जैसा कि इम्कान जाहिर किया जा रहा है, ये अपने तज्ज़ियाकारों के लिए आज का हमारा सवाल। ओपन ऑप्शंस है और आज हमें पैनल पर ज्वाइन कर रहे हैं इरशाद भट्टी साहब, रीमा उमर साहिबा, हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब और सलीम साफ़ी साहब भी इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी भट्टी साहब, चले केसेस वो सब कुछ तो एक तरफ, लेकिन सबसे बड़ा जो एजेंडा इस वक्त है मईशत को ठीक करना और मुल्क को ठीक करना। सर क्या समझते हैं, अगर ये फैसला लेती है मुस्लिम लीग नून तो ठीक होगा? मैडम शेख, जैसा कि आपने शुरू में ही कह दिया कि जो असल बात थी कि उसको साइड पे रखें, तो मैं भी आज ये रोना नहीं रोता कि हमारे हुक्मरानों के जिस्मों में कौन सा बटन ऐसा लगा होता है कि इक़्तिदार से दूर होते ही बीमार पड़ जाते हैं, इक़्तिदार जूं ही मिले या भिनक पड़े तो तंदुरुस्त हो जाते हैं। अब इसहाक डार साहब तंदुरुस्त हो गए हैं। अच्छा, मैं ये भी आज रोना नहीं रोता कि इसहाक डार साहब इश्तिहारी हैं, मुल्ज़म हैं। कल तक इसहाक डार साहब के घर नीलाम हो रहे थे, आज ख़जाना उनके हवाले करने की बातें हो रही हैं। ये रोना इसलिए भी नहीं रोता कि वज़ीर आज़म भी हमारे मुल्ज़म, वज़ीर आला भी मुल्ज़म, कोई 24-25 काबीना के अरकान भी मुल्ज़म और ज़मानतों पर। मैडम शेख, ये आखिरी रोना जो है वो मैं ये भी नहीं रोना चाहता कि ये कैसा हमारा आइन है, कैसा कानून है, कैसी जमहूरियत है, कैसी इखलाकियात है, कैसा मुआशरा है। वो इश्तिहारी थे, लंदन में थे, वहाँ से सेनेटर बन गए। क्या आप एक बंदे को क्लर्क भी इस तरह रख सकते हैं कि वो लंदन में हो और वहाँ से इधर वो क्लर्क बन जाए बगैर यानी कुछ किए? अकाउंट खुल गए, उनके पेपर हो गए, एक्सेप्ट हो गए, सेनेटर बन गए। खैर हो आपकी, ऐवान बाला के सेनेटर। मैडम शेख, अगर तो आप समझती हैं कि कर्जे उतर जाएंगे या कम हो जाएंगे इसहाक डार साहब के आने से, अगर आप समझते हैं कि IMF से जान छूट जाएगी, अगर आप समझते हैं कि महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत से जान छूट जाएगी, तो नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। मिफ्ता हो, ये हो, शौकत तरीन हो, हफीज़ शेख हो, ये सारे जुगाड़ लगाऊ प्रोग्राम हैं और इसी तरह चलते रह गए। हुदैबिया वादा माफ गवाह इसहाक डार और अपनी झूठी खबरें छपवाने वाले इसहाक डार और मोटरसाइकिल से दुबई प्लाजों तक मुबैना सफ़र वाले इसहाक डार
اور یہ وہی اسحاق ڈار ہیں جن پر کل تک معیشت کی تباہی کے الزامات لگ رہے تھے اور جن کے جھوٹ، جعلی پن اور جھوٹے اعداد و شمار کی وجہ سے IMF ہم پر جرمانہ کر چکا تھا اور ہم وہ جرمانہ بھر چکے ہیں. اور یہ وہی اسحاق ڈار ہیں جن کو کل تک ہم رد کر دیا تھا. آج پھر مبارک ہو کہ وہ ہماری کشتی پار لگانے آ رہے ہیں. ویلکم بیک اسحاق ڈار صاحب. سر لیکن آپ آپشن کس کا چلے، آپ نے سارکاسٹکلی تو کہہ دیا، تو میں اس سے یہی سمجھوں گی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں اسحاق ڈار نہیں مفتاح صاحب ہی کرے. لیکن نیازی صاحب یہ جو فیصلہ جی میں مفتاح صاحب کے حق میں جاؤں گا، گو کہ وہ بھی ضمانت پر ہیں لیکن تھوڑے سے ان کا کیس پھر بھی مشکوک ہے، تو لہٰذا میں تو مفتاح کا آپشن لوں گا. ٹھیک ہے نیازی صاحب، یہ کتنا بڑا تضاد ہے، یہ کتنا بڑا تضاد ہے کہ جب نون لیگ یہ بار بار کہتی رہی ہے اور کہتی ہے ابھی بھی کہ عمران خان صاحب کے دور میں بیڑا غرق اس لیے ہوا کیونکہ ان کی کوئی ڈائریکشن نہیں تھی، وہ بندے پہ بندہ بدلتے گئے، کوئی پلان نہیں تھا، اور اب دوبارہ سے یہ باتیں ہو رہی ہیں نون لیگ کے اپنے ہی دور میں کہ وہ وزیر خزانہ بدلنے والے ہیں. پہلے تو بات یہ ہے جی کہ آئیڈیلی سپیکنگ اگر اسحاق ڈار صاحب یہاں پہ ہوتے اور وہ سینیٹر ہوتے اور یہ حکومت بنتی تو ایک آٹومیٹک چوائس اسحاق ڈار ہی تھے. پہلی تو میں حیران ہوں کہ جتنی ہمیں یہاں جھوٹ کی سہولت ہے، اور یہ رواج چونکہ عمران خان صاحب نے دیا ہے، پھر اس کو اگر آپ عمران خان صاحب کے ساتھ ذرا تھوڑا سا بھی چلنے کی کوشش کریں تو آپ کا خود بھی ذہن جو ہے وہ بگڑ جاتا ہے، آپ کا اقدار بدل جاتی ہیں، آپ کی اخلاقیات بدل جاتی ہیں. اسحاق ڈار صاحب میرا خیال ہے 88 یا 89 میں لارڈ چیمبر کے پریزیڈنٹ تھے. یہاں شاید کسی کو نہیں پتہ ہوگا کتنی سہولت سے کہہ دیا ہے کہ جی سائیکل سے یا موٹر سائیکل سے وہ جو ہے دبئی کے سامنے پہنچ گئے. کسی کو نہیں پتہ، ان کو یہ پتہ نہیں کہ ورتھ کیا ہے. پاکستان کے وزیر خزانوں کی ورتھ اگر پوچھنی ہو نا تو 1961-62 میں سعود نے پاکستان سے وزیر خزانہ بارو کیا تھا. ہمارے پاس وزیر خزانہ کی ایسی زبردست محبوب الحق سے لے کے اسحاق ڈار تک ہسٹری ہے، ہمیں ان خود اپنے آپ کا پتہ نہیں ہے کیونکہ ہم نے چھوٹے چھوٹے، ایک تو تھنکنگ ہماری بڑی مایوپک ہے، تنگ نظری ہے، پھر ہم نے چھوٹی وجہ سے ایک مفادات کی وجہ سے ہم نے خواہ مخواہ جو ہے لوگوں کے اوپر ایسا کیچڑ اچھالتے ہیں اور ایسا تصویر پیش کرتے ہیں. پھر اسحاق ڈار صاحب نے، مجھے یہ نہیں پتا کہ 1990 یا 91 میں ان کی اپنی لیزنگ کمپنی تھی جس کا نام تھا ہجویری لیزنگ کمپنی. مجھے اس لیے پتا ہے کہ میں خود انڈسٹری رن کرتا تھا اور میں نے ان سے اپنے لیے لیزنگ فیسلٹی لی ہوئی تھی اسحاق ڈار صاحب سے. اور اس سے پہلے لاہور چیمبر آف کامرس کا صدر بننا مراد ہے کہ یہاں کے انڈسٹریلسٹ کے اندر وہ ایک نام ہوں گے تو ان کو بنایا گیا تھا، وہ سیاست میں نہیں تھے. اور پھر باقی چھوڑیں کہ وہ کتنی ان کی تعلیم ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. باقی بات یہ ہے کہ میری اب آگے میں چلتا ہوں دو باتیں. جب IMF سے معاہدے یہی میں کہہ رہا ہوں یہ بھی آپ کو غلطی ہے. دوسرے دن نام بدل جاتا ہے. انہیں میں یہی بتاتا ہوں کہ اسحاق ڈار نے IMF کا معاہدہ پورا کر کے ریٹائرڈ کروایا. یہ تو ان کا اچیومنٹ ہے. اور ایک لفظ کافی ہے کہ پاکستان کی تاریخ کے غیر معمولی وزیر خزانہ تھے. یہاں سے جب گئے تھے تو میں کہتا تھا شرن جائز تھا جس طریقے سے جس کو کرنا چاہیے کہ جنگل کے قانون سے بدتر قوانین بنا کے ڈریکونین لاز بنا کے اور وچ ہنٹنگ کی گئی. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ وہ کھانی آ گئی ان لوگوں کو جنہوں نے یہ نمونہ لانچ کیا تھا عمران خان، اور اس کے اوپر کسی کے بندے کا انہوں نے کسی کا وہ نہیں چھوڑا، ہر بندے کی کتاب پہ کھینچو اچھالا. باقی میں آپ کو دیکھو ایک بات آخری لینے میری بات، جہاں تک یہ ہے کہ آئے گا چلا پائیں گے نہیں چلا پائیں گے. میں نے کہا جی وہ آٹومیٹک چوائس ہوں گے، شاید ان کو بنا بھی دیا جائے اگر واپس آ جائیں، ہو سکتا ہے نہ بھی آئیں، لیکن بن بھی گئے تو اکانومی جہاں پہ عمران خان صاحب چھوڑ کے گئے ہیں یا 2014 سے لے کے 2022 تک کا پاکستان کا گولڈن ایرا جس کے بارے میں جنرل ظہیر الاسلام صاحب نے کل فرمایا ہے کہ ہم نے کیوں عمران خان کو الاؤ کیا، وہ گولڈن ایرا 2014 سے 2022 کا، اس سے کوئی بندہ پاکستان کو اس بحران سے نہیں نکال سکتا. نیازی صاحب کی بات بالکل اپنی جگہ، لیکن صافی صاحب اگر آج کی بات کریں تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جیسے جیسے یہ امید ہو رہی ہے کہ IMF ٹرانش نہیں ریلیز کرنے والا ہے اور پھر چائنا سے بھی جو آئے ہیں اس کے بعد ذرا استحکام دیکھنے میں آ رہا ہے اور آنے والے دنوں میں ایکسپیکٹڈ ہے کہ کچھ مزید بھی ڈائریکشن کلیئر ہو. سر اس موقع کے اوپر اس طرح کی خبریں آنا، ایک دم سے اتنے بڑے منصب کے اوپر تبدیلی ہو جانا، کیا آپ سمجھتے ہیں درست ہے؟ بے شک نیازی صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت بڑا نام ہے. نہیں، میں تو اس حق میں ہوں کہ مفتاح اسماعیل کو کنٹینیو کرنا چاہیے.
ایک تو یہ حقیقت ہمیں مد نظر رکھنی چاہیے کہ اس وقت جو معیشت کا معاملہ ہے وہ صرف فائنانس منسٹر کے ہاتھ میں نہیں ہوتا، وہ ہماری سفارتکاری سے، ہماری بہت ساری اور دوسری چیزوں سے وہ جڑ گیا ہے، آپ کے ملک کے حالات سے، باقی چیزوں سے۔ تو سب منسٹریوں کا کردار مل کے آپ کے فائنانس منسٹری کی کردار کے رول کو بہتر یا خراب بنا دیتی ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 بات یہ ہے کہ میں اس چیز کا قائل ہوں کہ بھائی جو یہاں اس ملک میں رہیں اور اس ملک میں جیے اور برداشت کرے تو اس کا حق زیادہ ہے اس ملک کی پر حکمرانی پہ۔ اب ہم نے دیکھا مفتاح اسماعیل نے جیلیں کاٹیں، شاید خاقان عباسی کے ساتھ کتنے ظلم ہوئے، احد چیمہ کے ساتھ، فواد حسن فواد کے ساتھ، احسن اقبال کے ساتھ، باقی تو یہ سب لوگ اگر اس ملک میں رہ کے ان حالات کا سامنا کر سکتے تھے تو میاں نواز شریف صاحب کا تو چلو ایک بیماری کا مسئلہ تھا، تو اسحاق ڈار صاحب نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ ایک تو وہ مشقتیں انہوں نے ہی جی لی جو باقی پاکستانیوں نے جی لی۔ پھر ایک تیسری بات یہ کہ مفتاح اسماعیل کا جو کچھ ہے پاکستان میں ہے، اور میں اسحاق ڈار صاحب کے بیٹے جو ہے وہ دبئی میں کاروبار کرتے ہیں، تو میرے دل میں اپنی جگہ پہ کوئی ان کے لیے وہ نہیں ہے، میں دل سے ان کی عزت کرتا ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ خود مثلا اب اگر ایک فائنانس منسٹر یا ایک پرائم منسٹر اپنا کاروبار اور اپنی اولاد پاکستان منتقل نہیں کر سکتا تو دوسروں کو وہ کیسے یہ یقین دلائے گا کہ آپ اپنے سرمایہ کو پاکستان لے آئے؟ سر ویسے یہ بتائیں تو میں اس لحاظ سے بھی، اور ایک سب سے اور جو آواز اٹھی ہے وہ یہ کہ اسحاق ڈار صاحب واپس آ رہے ہیں، سر کیوں؟ وجہ کیا سمجھ رہے ہیں آپ اس کی؟ نہیں دیکھیں، پھر ایک اور چیز جو سب سے زیادہ ہوگی وہ یہ کہ آپ پہ اقربا پروری کا الزام لگے گا، تو اسحاق ڈار صاحب چونکہ رشتہ دار ہے میاں نواز شریف صاحب کے، تو اس لیے ان کو بھی ان کی آزمائش نہیں بڑھانی چاہیے۔ پھر لوگ کہیں گے کہ بھائی یہ تو ایک خاندان کی حکومت ہے، مفتاح اسماعیل صاحب اسی طرح میں بالکل اسی لیے آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں سر اندر کی بات کیا ہے، کیونکہ نون لیگ تو بڑی دفعہ یہ کہہ چکی ہے، وزیر اعظم کہہ چکے ہیں کہ بھائی سیاست نہیں ریاست، تو پھر کیا وجہ سمجھتے ہیں یہ جو آواز لگی ہے اسحاق ڈار کے واپس آنے کی؟ اب ظاہری بات ہے کہ اپنی رشتہ داری کی وجہ سے اور اس کی وجہ سے وہ اگر شریف فیملی کے اپنے افراد کے بعد اگر کسی کی زیادہ چلتی ہے تو وہ تو پھر اسحاق ڈار صاحب کی چلتی ہے، تو بلکہ بعض اوقات لوگ حیران ہوتے ہیں کہ بھئی پچھلی حکومت بھی جادو ٹونے پہ چلتا تھا اور اس وقت بھی بعض لوگ حیران ہیں کہ پتہ نہیں ڈار صاحب نے نواز شریف صاحب پہ کیا جادو کر رکھا ہے۔ اور میڈم شیخ یہ پچھلی مرتبہ جب نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے تو 83 کے قریب جو کمیٹیاں تھیں ان کے سربراہ تھے، ڈپٹی وزیر اعظم تھے، سارا کچھ کن کے حوالے تھا، اور پھر یہ دو آپ مسلم لیگ نون میں 2 حکومتیں ہیں، اب ایک ہے شہباز شریف صاحب کی، ایک ہے وہاں نواز شریف صاحب کی، تو یہ مسلم لیگ نون کے زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ مفتاح صاحب کے خلاف ہیں، اور وہ شہباز شریف صاحب کے وہ ادھر جا رہے ہیں، ادھر دیکھتے ہیں کہ وہ آئے گا گھوڑا اور ہمارا جن آئے گا اور سارے مسائل پہ قابو پا لے گا، تو یہ اندر کی لڑائی ہے جس کی وجہ سے وہ آ رہے ہیں۔ اور یہ صافی صاحب کی 2 باتیں 100% ٹھیک ہے، ایگری کرتا ہوں کہ نمبر 1 اقربا پروری، نمبر 2 اپنے بچوں کی جائیداد کاروبار باہر، اور باہر والوں کو کہیں گے ہمارے ہاں کاروبار کرو۔ اچھا ریما اس کے کیا، کیونکہ اسحاق ڈار صاحب اشتہاری بھی سختیاں کوئی اور جیلے اور حکومت پھر کوئی اور کرے۔ میرا خیال ہے یہ تو عمران خان صاحب نے 3 وزیر خزانہ بدلے۔ نہیں صاحب مجھے ایک منٹ الاؤ کریں ذرا، میں ریما کو شامل خزانہ۔ جی صافی صاحب آپ پہلے مکمل کر لیجئے پھر ہم ریما کی بات سنتے ہیں۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیں عمران خان صاحب نے 3 وزیر خزانہ بدلے، لیکن جو بھی آتا وہ اسی تباہی کو کنٹینیو کرتا۔ اب عمران خان صاحب ایک تو لوگ دیکھتے تھے کہ یار اس کی اپنی اولاد لندن میں بیٹھی ہوئی ہے، تو ان کے ہوتے ہوئے وہ دوسروں کو یہ یقین نہیں دلا سکتا تھا کہ پاکستان آپ کے سرمایہ اور اس کے لیے محفوظ ہے۔ دوسرا اس کے لیے استحکام اور کنٹینیوٹی چاہیے ہوتی ہے۔
اب اگر آپ ابھی سے آپ بھی عمران خان والا کام شروع کر دیں کہ ہمارا آج کا وزیر خزانہ استحکام اور کنٹینیوٹی جو چاہیے اس کے لیے وہ سرمایہ کار کا جو اعتماد ساتھ ہی وزیر خزانہ جو موجودہ ہیں ان کے اوپر اتنا بڑا سوالیہ نشان لگا رہے ہیں تو یہ آگے معاملات کس طرح سے چلیں گے؟ بڑا اہم پوائنٹ سلیم صافی صاحب کا. ریما آپ کے اس کے اوپر کیا رائے ہے ہمیں بتائیے گا، اور خاص کر تھوڑی اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا کہ اسحاق ڈار کے خلاف قانونی کیسز بھی ہیں، گو کہ ہمیں پتہ ہے کہ گنجائش تو کوئی نہ کوئی نکل ہی آتی ہے، لیکن کیا سٹیٹس ہے اگر وہ آئیں پاکستان تو پھر؟ جی شکریہ لینا. وہ واپس آئیں گے تو وہ کیسز جو ہیں ان میں ان کو حصہ لینا پڑے گا، کوآپریٹ کرنا پڑے گا، لیکن جیسے آپ نے کہا کوئی نہ کوئی طریقہ نکل آتا ہے. تو اگر انہیں بلایا جا رہا ہے واپس پاکستان فائنانس منسٹری دینے کے لیے تو کوئی نہ کوئی طریقہ تو نکال ہی لیں گے. لیکن میرا آپشن جو ہے وہ کیٹیگوریکلی مفتاح اسماعیل صاحب ہے. اس کی 2-3 وجوہات ہیں. پہلا تو بھٹی صاحب نے کہا کہ پاکستان میں جو رہتا ہے وہ صرف اقتدار کے لیے آتا ہے ورنہ باہر چلے جاتے ہیں. مفتاح اسماعیل نے تو یہ نہیں کیا، شاہد خاقان عباسی نے بھی یہ نہیں کیا، شہباز شریف نے بھی یہ نہیں کیا، احسن اقبال صاحب نے بھی یہ نہیں کیا، آصف علی زرداری صاحب نے یہ بھی نہیں کیا. کئی مہینے کئی سال یہ لوگ جیل میں رہے، پاکستان میں ہی رہے، اور اب انہیں اگر اقتدار ملا ہے تو ان کی پوری یہ رائٹ ہے کہ وہ اس کو سنبھالیں، اس کو انجوائے کریں، اور لوگوں کے لیے اگر ان کا کوئی ویژن ہے تو وہ اس کو امپلیمنٹ کریں. پہلی وجہ تو یہ. دوسری یہ کہ دیکھیے مفتاح اسماعیل صاحب نے جو ان کی اب جو سنبھال رہے ہیں اکانومی، یہ سب سے بڑا چیلنج تھا جو نئی حکومت ہے اس کا. سب سے زیادہ سخت فیصلے انہوں نے لیے. سوشل میڈیا اور مین سٹریم میڈیا پہ کیمپیننگ ان کے خلاف ہو رہی ہے، بلکہ اب تو یہ بھی انفارچونیٹلی کہنا پڑ رہا ہے کہ نون لیگ کے اندر سے بھی ان کے خلاف کیمپیننگ ہو رہی ہے. ان کو رابن ہڈ کہا جا رہا ہے، ان کے خلاف اور بھی پتہ نہیں کیا کیا الزامات لگائے جا رہے ہیں. یہ بہت غلط ہے. ویسے ایک مارکیٹ کی جو ایک سرٹنٹی ہوتی ہے، آپ جو بات کر رہے ہیں کہ تسلسل ہونا چاہیے پالیسیز میں، وہ الگ بات ہے اپنی جگہ، لیکن ان کا اپنا کانفیڈنس، کسی کو آپ نے یہ رسپانسبلٹی دی ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان کے اوپر یہ جو ڈیگر ہے یہ لٹکائے رکھیں کہ ابھی اسحاق ڈار صاحب واپس آئیں گے اور انہیں فائنانس منسٹری دے دی جائے گی. اور یہ صرف منسٹری دینے کی بات نہیں ہے، ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے ہینڈز ٹو این ایکسٹینٹ ور ٹائڈ. وہ کوئی بھی فیصلہ کرنے لگتے تھے اسحاق ڈار صاحب انہیں روک دیتے تھے. تو اسحاق ڈار صاحب کا جو انفلوئنس ان دا پارٹی ہے یہ بہت بڑا ایشو ہے. یہ آپس میں سارٹ آؤٹ کریں، یہ پبلک میں نہ آنے دیں، اور مفتاح اسماعیل صاحب کو کام کرنے دیں اس سیکیورٹی کے ساتھ کہ وہ جو مشکل فیصلے لے رہے ہیں اس کے جو نتائج ہیں تب بھی وہ ہوں گے جب وہ نتائج آ رہے ہوں گے. اور آخری بات جو باقی لوگوں نے کہہ دی، میں اس سے اتفاق کرتی ہوں کہ ایک آپ کو سیکیورٹی اور سرٹنٹی کا ماحول چاہیے ہے اس وقت. آپ یہ جو بھی، مجھے نہیں معلوم مسلم لیگ نے یہ فیصلہ لے لیا ہے یا نہیں لیا، یہ ابھی بھی اسپیکولیشن ہے، لیکن یہ اسپیکولیشن بہت ہرٹ کر رہی ہے استحکام کو، سرٹنٹی کو. نیازی صاحب آپ تینوں کی اس رائے سے متفق نہیں ہیں، وہ سمجھتے ہیں اسحاق ڈار صاحب کو آنا چاہیے واپس، بڑا نام ہے. نیازی صاحب پہلے میں پاشی سلیم صافی صاحب کی اور ریما کی تو بہت ساری تقریباً باتوں سے متفق ہوں. میں بلکہ ایڈ بھی یہی کرنے لگا تھا کہ آپ نے جب مشکل فیصلے مفتاح سے کروا دیے تو ان گڈ فیتھ انہوں نے تو یہ اینگل لیا نا کہ شاید یہ ایک سوچی سی اسکیم، لیکن گڈ فیتھ اگر یہ سمجھا جا رہا ہے کہ چلو فار دا ٹائمنگ مفتاح صاحب پہ چونکہ وہ ایک پنچنگ بیگ بنے ہوئے تو ہٹا کے تو اسحاق ڈار صاحب کو آگے کر لیا جائے اور کوئی آپٹکس چینج کیے جائیں، تو یہ زیادتی ہوگی مفتاح صاحب کے ساتھ. باقی یہ کہ اسحاق ڈار میں نے ہمیشہ کہا غیر معمولی ہیں، لیکن ان حالات میں اگر مفتاح صاحب کے لیے کام اگر مشکل ہے، جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بہت مشکل ہے، تو اسحاق ڈار صاحب کے لیے بھی کام اس سے زیادہ مشکل ہوگا. یہ چینج آف گارڈ سے یا جو ہے نا جنگ کے درمیان گھوڑے تبدیل کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن ابھی آپ نے پہلے راؤنڈ میں یہ کہا نا اسحاق ڈار صاحب بہت بڑا نام ہے. میں کہتا ہوں میں نے کہا غیر معمولی آدمی ہے، اور میں نے یہ کہی ہے کہ جو بندہ پاکستان کی اسٹاک سے جو بھٹی صاحب نے باتیں شروع کی تو مجھے وہ کریکٹ کرنی ضروری تھی کہ ایک بندہ 55,000 پہ آپ کی اسٹاک ایکسچینج لے گیا، ایک بندے نے IMF کو ریٹائر کروایا، ایک بندے نے آپ کی 6 پوائنٹ سے اوپر جا کے گروتھ ریٹ لے کے گیا 335 بلین ڈالر پہ. پیچھے میں آگے کیسے بتاؤں، میں تو وہ بات کی ہے کہ ایک بندے کے بارے میں
यहाँ पे झूठ ना बोला जाए। मैंने कहा था कि वो लॉर्ड चैम्बर ऑफ कॉमर्स से प्रेसिडेंट है, मैं झूठ ना बोलें कि वो क्यों किसी बंदे को बट स्लिंगिंग करें। भाई ये मोटरसाइकिल शेख से लिया था, जी हाँ, 1 अरब से ज्यादा मिलता है पैसा, आपको पता नहीं है, दुबई से आया था, आपको पता नहीं है कि 1 अरब से ज्यादा मिलता है। वहाँ पे अपना जवाब दिया करें, बाकी झूठों को मैं जब बैठा हूँ, जब झूठ बोला जाएगा मैं उसको रेक्टिफाई करूंगा। दुबई से 1 अरब रुपया आया था बाबा, आप पेपर मिल के वादा माफ गवाह अगर आप यहाँ 7 साल वादा माफ गवाह बने रहे हैं, अगर आप यहाँ आप वादा माफ गवाह बन के बैठे रहे हैं, अब आपने वही कार्ड इस्तेमाल करके यहाँ जियो तक रसाई हासिल कर ली है। जब आपने वही कार्ड इस्तेमाल करके जियो तक रसाई हासिल कर ली है, जहाँ अगर वादा माफ गवाह आप बन के रहे, वादा माफ गवाह, तो आप अपना जवाब, आप झूठ नहीं बोले दूंगा, झूठ नहीं बोले दूंगा, झूठ अगर आप वादा माफ गवाह बन के 7 साल से और हजवेरी वो जो लीजिंग कंपनी थी उसी पे मनी लॉन्ड्रिंग थी, वो जो काजी फैमिली के झूठ है, ये भी झूठ है, ये भी झूठ है, ये भी झूठ है, काजी फैमिली के भी आप झूठ पासपोर्ट मनी लॉन्ड्रिंग आप हमारे टाइम ब्रेक है, आप जियो के ऊपर केस करवा देंगे। मैंने सिर्फ रेक्टिफाई किया कि आप मुसलसल झूठ बोलते हैं, प्रोपेगेंडा मशीन बन गए आप, झूठ ना बोले वादा माफ गवाह 6 साल से कार्ड इस्तेमाल करके IMF ने जुर्माना किया हुआ है इनको, IMF ने जुर्माना किया हुआ है इनको, जिसको IMF ने इनको जुर्माना किया हुआ है। कैसी बात करते हैं आप, मेरे बात जब मारते हैं, मेरे अंदर झूठ बोल रहे हैं, फलाना कर रहे हैं, चला आप भी अपने चाचे के पुत्र की तरह समझते हैं कि आप भी सच हैं, आप भी हक हैं, आप भी नेकी है, बाकी झूठ का सहारा नहीं लेता हूं ना, भट्टी साहब झूठ का सहारा कैसी बात करते हैं न्याजी साहब, भट्टी झूठ का सहारा नहीं साहब, आप दोनों से दरखास्त है, आप दोनों से दरखास्त है, आप दोनों से दरखास्त है, हमारी भी बात सुने, आप लोगों को आपकी बात करने का मौका दिया जा रहा है, वक्त दिया जा रहा है, आराम से बात करते हैं सारे के सारे। प्लीज भट्टी साहब प्लीज बात सुनिएगा, प्लीज बात सुनिएगा। सलीम साफी साहब, आप अपनी राय शामिल कीजिएगा, ये जो सब कुछ हो रहा है इसमें। नहीं, मैंने तो पहले से अपने राय दे दी कि भाई वो मुनासिब नहीं है, और मैं तो सलाहियत से ज़्यादा एक तो किरदार पे जोर देता हूँ, और जो भट्टी साहब ने उसकी तरफ इशारा किया, तो ये एक हकीकत है कि माजी में वो एक एफिडेविट दे चुके थे अपनी लीडरशिप के खिलाफ, और दूसरी बात ये कि उस पर फिर अकरबा परवरी का इल्ज़ाम लगेगा। वैसे भी फिर मुस्लिम लीग नून के यहाँ ये तासुर होता है कि उसमें पंजाब की अक्सरियत होती है, अब अगर वज़ीर ख़जाना अगर सिंध को मिला हुआ है तो इस लिहाज से भी एक है। और सबसे बड़ी बात ये है कि मेरे ख्याल में हमारे सारे एनालिस्ट मिफ्ता इस्माइल साहब के नाम लेते हैं और कहते हैं कि मिफ्ता इस्माइल साहब को कंटिन्यू करना चाहिए। न्याजी साहब इसहाक डार साहब की साइड लेते हैं, लेकिन कुछ मुख्तलिफ मामलात के ऊपर आपने उनका मौक़िफ़ सुना और वो जिस बात पे इख्तलाफ कर रहे हैं वो आपने जाना। सोशल मीडिया के ऊपर आप क्या राय रखते हैं, इसका इजहार कीजिएगा। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं दूसरे सवाल के साथ। ब्रेक के बाद खुशामदीद। ज़रा बात करते हैं कल होने वाले सिंध में बल्दियाती इंतखाबात की, जहां पर पीपल्स पार्टी को इस वक्त भारी अक्सरियत से बरतरी हासिल है, लेकिन ये जो नताइज है इसको कोई भी मानने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो एहतजाज कर ही रही है, लेकिन एक मुआहिदा हुआ था, इत्तेहादी हैं विफाक में भी और सिंध में भी, अब MQM वो भी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है। जो नताइज आए इसके ऊपर वसीम अख्तर तो यहाँ तक इल्ज़ाम लगाते हैं कि जिन हलकों में जिन जगहों पर MQM को बरतरी हासिल हुई है वहाँ पर रिजल्ट्स रोके हुए हैं पीपल्स पार्टी ने। और वसीम अख्तर ने यह भी इंदिया दे दिया है कि अगर ये इलेक्शंस शफाफ ना हुए और सीधी तरह से सारी चीज़ें सामने ना आई तो फिर सड़कों का रुख भी कर सकते हैं। अब ये जो हमें इलेक्शंस में रुझान देखने को मिला है कि पीपल्स पार्टी तमाम तर जो मसाइल हैं, तमाम तर जो गवर्नेंस पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इसके बावजूद बरतरी सिक्योर करने में कामयाब हुई है, इसकी वजह क्या है, ये अपने एनालिस्ट से ज़रा हम जानने की कोशिश करेंगे। सलीम साफ़ी साहब, क्या समझते हैं आप? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जो कल सिंध में इंतखाबात हुए हैं, ये बैन ही वैसे इंतखाबात थे जिस तरह कल स्वात में हुए हैं, हुकूमती इंटरफेरेंस, मारदाड़, ये सब चीज़ें। दूसरी बात ये है
کہ یہ معاملہ زیادہ دیر چل نہیں سکتا، یہ جو کھچڑی بن گئی ہے، اور اس میں بالخصوص جو پیپلز پارٹی کا اور جے یو آئی کا رویہ ہے اور جو اتحادی جماعتوں کے ساتھ جو سلوک ہے، اب مثلا ایم کیو ایم کے ساتھ وعدے کر لیے اور پورے ہونے کا کوئی نام نہیں لے رہے ہیں، اے این پی کے ساتھ گورنرشپ کا وعدہ کر لیا اور ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب کا وہ بس نہیں ہو رہا ہے، اور حالانکہ اتنی اچھی اچھی منسٹریاں انہوں نے اپنے لیے چھین لی، زرداری صاحب نے اپنے لیے چھین لی، ادھر مسلم لیگ نون کے اپنے لیے چھین لی، لیکن جو لوگ تھے ان کے، وہ اختر مینگل ہوں، وہ اے این پی ہوں، وہ باقی ہوں، ان سب کے ساتھ ایک امتیازی سلوک روا رکھا جا رہا ہے۔ ادھر مسلم لیگ نون کے اندر بھی دو بیانیے چل رہے ہیں، پھر زرداری صاحب درون خانہ ایک اور ڈرٹی گیم کر رہے ہیں کہ وہ اس دوران جوڑ توڑ کر کے اور اپنے آپ کو زیادہ لاڈلا ثابت کر کے باقی پارٹیوں سے لوگوں کو توڑنے کا اور یہ کام کر رہے ہیں۔ اس لیے مجھے یہ کمپنی زیادہ دیر چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ اور پھر یہ کہ اگر اسمبلیاں جعلی تھی اور جعلی تھی اور انٹرفیرنس اس وقت ہوئی تھی جب آر ٹی ایس فیل کیا گیا، جب پولنگ ایجنٹوں کی غیر موجودگی میں الیکشن ووٹنگ کرائی گئی، اور یہ جو نیوٹرل نے تو اصل ظلم اس وقت کیا تھا کہ جب عمران خان کے حق میں انہوں نے پولنگ ایجنٹوں کو بھی باہر نکالا، لوگوں کو بھی شامل کرایا۔ تو یہ نہیں ہے کہ بھائی اب شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے تو اسمبلیاں اصلی بن گئی، کل بھی جعلی تھی، آج بھی جعلی ہیں۔ تو ان جعلی اسمبلیوں سے جلد از جلد جان چھڑانا چاہیے۔ اور آپ کی رائے کا احترام، لیکن یہ جو سندھ میں ہوا ہے، اتنی بھاری اکثریت ملی ہے پیپلز پارٹی کو سر، ہر چیز کے باوجود بلدیاتی انتخابات میں، اب آپ ساری کی ساری چیزوں کے اوپر جتنے بھی ریزلٹس آئے ہیں سب کے اوپر تحفظات کا اظہار کریں، یا کہیں تو کچھ تو اس میں سبسٹنس ہوگا نا؟ نہیں، مجھے ایک تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ جب عام انتخابات کراتے ہیں تو اس کے لیے نگران حکومت بناتے ہیں۔ اس وقت صوبائی حکومت ہی سب کچھ ہوتی ہے، تو صوبائی حکومت کے ہوتے ہوئے اگر آپ بلدیاتی انتخابات کراتے ہیں، کیونکہ اس وقت تو زیادہ اختیارات لا اینڈ آرڈر کے باقی ساری چیزیں وہ تو صوبائی حکومتوں کے ہوتے ہیں، فائنانشل اختیارات بھی اب ان کے پاس ہے۔ اس لیے میرا تو اپنا خیال یہ ہے کہ جلد از جلد انتخابی اصلاحات، الیکشن کمیشن کی خود مختاری، ان پہ توجہ دے کے فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف جانا چاہیے، کیونکہ یہ اس طریقے سے یہ معاملات نہیں چل سکتے۔ آج نہیں تو کل ایم کیو ایم خفا ہوگی، اے این پی کے ساتھ یہ زیادتی ہو گئی، اے این پی جلد یا بدیر الگ ہو جائے گی۔ وہ ہم نے دیکھا ہے یہ بلیک میلنگ کے ذریعے چلنے والی حکومت جو ہے، کل ایک پارٹی نکل جائے تو حکومت ختم ہوگی۔ دے دی ہے۔ نیازی صاحب، ہم ہفتے کو ڈسکس کر رہے تھے کیا شہر کی حالت ہے پیپلز پارٹی کے زیر انتظام۔ سر، پھر بھی بلدیات میں لوگوں کی چوائس پیپلز پارٹی نظر آتی ہے؟ میرا خیال میں جی کہ پچھلے جو 30-35 سال ہیں، یا جو میں نے دیکھا 1988 سے، آلدو پیپلز پارٹی کی حکومت 3-4 مواقع ایسے ہے جب نہیں بنی، مشرف صاحب کا دور تھا، یا 97 میں نواز شریف صاحب ہے، یا ایک الیکشن غلام اسحاق خان نے کے دور میں 90 میں ہوئے جب جام صادق صاحب کو بنایا گیا۔ اس سب کی موجودگی باوجود شہری علاقوں میں ایم کیو ایم جو تھی، جو اس کے بانی مبانی مالک اکلوتے مالک الطاف حسین تھے، وہاں پہ نمبر 1 ایم کیو ایم تھی، نمبر 2 ایم کیو ایم تھی، نمبر 3 ایم کیو ایم تھی، نمبر 4 ایم کیو ایم تھی۔ اور دیہی سندھ کے اندر باوجود ہے کہ کئی دفعہ ایم کیو ایم کی کراچی سے سیٹیں نہیں لینے دی گئی، لیکن دیہی سندھ میں پیپلز پارٹی کو بھی حکومت نہیں دی گئی، لیکن باوجود سندھ کی میجورٹی چونکہ دیہی سے جو چھوٹے شہر ہیں سندھی سپیکنگ کے، وہاں نمبر 1 بھی پیپلز پارٹی ہے، نمبر 2 بھی، نمبر 3 بھی، نمبر 4 بھی۔ اب یہ ساری موجودگی میں کراچی میں قتل و غارت بھی رہی، بتھے بھی رہے، بالکل عذاب جان بنا رہا۔ تو میرا خیال ہے لوگوں کے اندر وہاں پہ کوئی پرابلم ہے، یا تو کوئی سنجیدہ پارٹی چیلنج بن کے آئی نہیں کہ اپنی کیمپین چلائے، اپنی سیاست کو پروان چڑھائے، یا کوئی لوگوں کے اندر یہ ہے کہ وہ ان سے کانٹینڈڈ ہے، کیونکہ میرٹ پہ ایم کیو ایم کو بھی نہیں ختم کیا گیا، زور زبردستی سے ختم کیا گیا، اب جیسے تیسے میں اسے پسند کرتا تھا یا نہیں کر سکتا تھا، اور میرٹ پہ پیپلز پارٹی کو بھی آپ کو لگتا ہے وہی جو روایتی سیاست ہے ابھی تک ہے، اس کی وجہ ضرور کوئی اور ہوگی، اور اسی کمزوری باقی سیاسی جماعتیں بھی ہیں۔ یہ کہنا کہ باقی سیاسی جماعتیں نہیں ہیں کیونکہ انہوں نے سیاست کی نہیں ہے وہاں مضبوط۔
ये सबसे बड़ा अहम पॉइंट है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब अभी पीछे एहतजाज कर रही थी तो उन्होंने ये दावा भी किया था कि अब जो है वहां पर भी पीटीआई की हवा चल पड़ी है। किस हद तक उस दावे की हमें रिफ्लेक्शन मिली इन बल्दियाती इंतखाबात में, एक ब्रेक के बाद जानते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम बात कर रहे हैं सिंध के बल्दियाती इंतखाबात के नताइज की। रीमा, आपकी क्या राय है? बड़ी दफ़ा जब हम कराची को, सिंध को डिस्कस करते हैं खुसूसी तौर पर, तो हम ये बात करते हैं कि बाकी सूबों से बहुत पीछे और कहीं ना कहीं इसकी कसूरवार, बल्कि ज़्यादातर कसूरवार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। तो क्या आपको लगता है कि बल्दियात में जो लोग हैं, जो लोकल बॉडीज़ ख़ास तौर पर, वो अभी भी पीपल्स पार्टी को क्यों चुनती हैं? अलीना, सबसे पहले तो क्या वजह नहीं है, ये मैं मेन स्ट्रीम मीडिया में और कुछ जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स हैं उनकी तरफ से बहुत ही डिस्क्रिमिनेटरी, बहुत ही प्रॉब्लमैटिक ज़बान, इमेजरी इस्तेमाल की जाती है सिंधियों के खिलाफ। जो लोग सिंध में बसते हैं उन्हें हमें कैरिकेचर बना देते हैं कि वो सही फैसला नहीं कर सकते, वो बेवकूफ़ हैं। फवाद चौधरी साहब ने भी इसी तरह की एक तस्वीर ट्वीट की। ये बहुत बड़ा मसला है और मेरा ख्याल है ये जो इम्तियाजी सलूक हम लोग देखते हैं एक मेन स्ट्रीम में किया जाता है सिंधियों के खिलाफ, उनको स्टिग्मेटाइज किया जाता है, इसको कॉल आउट करने की ज़रूरत है और इसको ख़त्म करने की ज़रूरत है। सिंध के जो अवाम है वो भी उतना ही उनमें शऊर है जितना बाकी मुल्क में। आप उन्हें इस तरह नहीं कह सकते कि वो बस गलत फैसले करते हैं, उन्हें कुछ पता ही नहीं है, या वो बिल्कुल ही एक तरह से स्लेव्स हैं। ये भी इमेजरी है जो हमें देखने में मिलती है। अब वजह क्या है इस पे, मैं तो सिंध में नहीं रहती, ना ही मैं ज़्यादा वाकिफ़ हूँ सिंध की सूरत हाल से, लेकिन जो मैंने इस पे पढ़ा है, जो रिसर्च रिपोर्ट्स हैं, 3-4 वजूहात सामने आती हैं। पहला, जो न्याजी साहब ने कहा कि बाकी पार्टीज जो हैं उन्होंने सिंध को उस तरह से अटेंशन नहीं दी। दूसरा, पीपल्स पार्टी जो है, इलेक्शन सिर्फ पॉपुलैरिटी कॉन्टेस्ट नहीं होते, इलेक्शंस में आपकी एक मशीनरी होती है जो कई साल लगते हैं बनाने में, वो पीपल्स पार्टी की सिंध में मजबूत है। तीसरी वजह, कुछ ऐसे उनके मंसूबे हैं, पॉलिसीज हैं जो हम मेन स्ट्रीम में डिस्कस नहीं करते, जो सिंध के अवाम को पसंद हैं। और चौथा, सिंध की बात पीपल्स पार्टी करती है, तो एक नेशनलिस्टिक एस्पिरेशंस जो होते हैं अवाम के, वो शायद पीपल्स पार्टी बेहतर रिफ्लेक्ट करती है अपनी बातों में, अपने नैरेटिव में। तो इसको अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए कि पीपल्स पार्टी सिंध में है मकबूल। शायद इलेक्शंस जो हैं उनमें इश्यूज होंगे, लेकिन पीपल्स पार्टी की मकबूलियत है। अब ये वजूहात सामने हैं जो मैंने पढ़ी हैं, लेकिन अगेन मैं पर्सनली भट्टी साहब, ठीक है भट्टी साहब, क्या इसको आप इस तरह से देखेंगे कि इलेक्शंस एक साइंस होती है और उस साइंस में पीपल्स पार्टी को बड़ा उबूर है, या फिर वाकई में ये चीज़, क्योंकि हम मीडिया पर भी रिपोर्ट्स में भी दिखाते रहते हैं कि अंदरूने सिंध आप देखें उनके मसाइल कैसे हैं, ये हकीकत कि लोग बड़े बेचारे दबे हुए हैं, पिसे हुए हैं, नहीं उन तक सहूलियात, बुनियादी सहूलियात नहीं पहुँच रही। मैडम शेख, ये कोई फवाद चौधरी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, मुस्लिम लीग नून ने या ANP ने या किसी ने नहीं बताया कि कराची कूड़ा करकट ज़दा है। कल हम देख रहे थे जब ज़्यादा बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। लाड़काना एड्स ज़दा है, सखर सीवरेज ज़दा है, थर मौत ज़दा है। 80% से ज़्यादा लोग सिंध में इंसानी फुजले वाला पानी या साफ़ पानी उनको मुयस्सर नहीं है। इसके अलावा मरने से पहले दवाई और मरने के बाद एम्बुलेंस नहीं मिलती। इसके अलावा हस्पतालों के आते में बच्चे पैदा होते हैं। मैडम शेख, ये तो किसी ने नहीं बताया, ये तो बाहर की रिपोर्टें हैं, पहली बात। दूसरी बात ये है कि वसीम अख्तर साहब को कह रहे हैं सड़कों का रुख ना करें, अब आप उन ख्याली पुलाव का रुख करें जो आपने PDM के साथ मिलकर पकाया था और जिसमें से आपने वजारतें और अपने मतलब का निकालना था। धांधली को छोड़ें मैडम शेख, जुर्लू को छोड़ें, और इस बात को भी जो हकीकत है कि सिंध में और कोई जमात पीपल्स पार्टी के मुकाबले में उसने होमवर्क नहीं किया, इसको भी छोड़ें। वडेरा आज़म जागीरदारी को भी छोड़ें। कौन से इंतखाबात शफाफ हुए इस मुल्क में, इसको भी छोड़ें। कब किसने माना है कि मैं हार गया हूं, इसको भी छोड़ें। यहां कब है मैडम शेख गवर्नर और परफॉर्मेंस पर इलेक्शन लड़े जाते हैं? यहां कब नजरिए और मंशूर की बुनियाद पर इलेक्शन लड़े जाते हैं? यहां कोई करप्शन मामला है? और आखिरी बात, जिसके सर पर छत अपनी नहीं, पांव तले जमीन अपनी नहीं, उसका वोट अपना कैसे हो सकता है? ऐसे ही चलेगा, हर दूसरे चौक पर यह निजाम एक्सपोज्ड होगा और हर दूसरे चौक पर ये हम इसको ढोल बजाएंगे, मातम हम करते रहेंगे। रीमा, अलीना, हम सिंध को सिंगल आउट क्यों कर रहे हैं?
क्या केपी में खास तौर पे केपी फाटा के मर्जर के बाद केपी की क्या सूरत-ए-हाल है, हम उसकी उस तरह से बात नहीं करते। मुझे नजर आता है एक फर्क है जिसमें हम सिंध की जिस तरह बात करते हैं, बाकी मुल्क की बात करते हैं। बलूचिस्तान के इंडिकेटर्स कैसे हैं, हम लोग इन सब चीजों को, मेरा ख्याल है पूरे मुल्क में एक है अनफॉर्चुनेट डिवाइड, रिच पुअर के बीच में हम देखते हैं कि रूरल अर्बन डिवाइड भी बहुत स्ट्रांग है। लेकिन बात है सिंध को सिंगल आउट करना, क्योंकि आपने खैबर पख्तूनख्वा से कंपैरिजन किया है, मैं आगे साफी साहब के पास लेके जाना चाहूंगी, लेकिन सिंध की अगर बात करते मैं इसकी नहीं मैडम शेख, एक जुमला मैडम शेख, एक जुमला मैं माजरत चाहता हूं, वो गलत ले गई हैं। बात सिर्फ सिंध के इंतखाबात की हो जी, कल केपी कर लें, परसों बलोचिस्तान कर लें, तरसों पंजाब कर लें, मैं उस पर भी बोलूंगा। बात सिंध की हो रही है, आप कहां ले जा रही हैं? केपी, बलोचिस्तान, फलाना। अच्छा, मैं इसमें थोड़ा सा चीज और ऐड करूं। बात सिंध के इंतखाबात की, मैं इसमें एक और चीज ऐड की बात करूंगा कि मैं न्यूयॉर्क की बात करूंगा। एक मिनट, मैं इसमें थोड़ी सी और एक बात ऐड कर लूं। अगर सिंध के अवाम, मेरा ख्याल है 75 साल के बाद आज उनको पब्लिक ट्रांसपोर्ट, वो भी चंद बसेस मिल रही हैं, तो मेरा ख्याल है फिर ये चीजें भी तो देखनी चाहिए। अगर हर बारिश होते ही नाले बिखर आते हैं, तो फिर अगर हम सिंध की बात करते, कराची की बात करते हैं, तो क्या गलत करते हैं? मैं क्लैरिफाई अगर कर दूं, एक मिनट रीमा, साफी साहब का कमेंट लेके आपके पास आती हूँ। मेरी बात मिसअंडरस्टैंड हो रही है, लेकिन चलें। अब देखिए, अब पहली हकीकत तो ये है कि वो बाकी फैक्टर जो उन्होंने बयान की वो अपनी जगह पे मौजूद है। अब केपी में भी हमने ये जुल्म देखा, ये डिस्पैरिटी हर जगह पे होती है कि, और ये बहुत ख़तरनाक रुझान भी है कि जो कौमी जमातें हैं वो एक तो ये कि मुख्तलिफ सूबों तक कन्फाइन हो रही है, और फिर सूबों के अंदर भी मसलन उन्होंने बिल्कुल सही बात की कि महमूद खान साहब के दौर में ट्राइबल एरियाज़ के लिए जो ट्राइबल अजला है उनके फंड्स को स्वात मुंतकिल किया गया, उनके मुलाजिमतों को स्वात मुंतकिल किया गया। फिर तो वहाँ भी ये डिस्पैरिटी नज़र आती है। मुस्लिम लीग नून की ज़्यादातर तवज्जो सेंट्रल पंजाब पे रहती है और पीपल्स पार्टी की ज़्यादातर अंदरूनी सिंध पे रहती है। लेकिन सिंध में सिंध में देखें, सिंध में एक ज़्यादती हो रही है, सिंध में एक ज़्यादती हो रही है। किसी और सूबे में ये रवायत नहीं है कि वज़ीर आला खामखा, मसलन हमारे खैबर पख्तूनख्वा में हज़ारा से भी वज़ीर आला बने, हिंद को स्पीकिंग बनने वाले भी स्वात से भी बने, बनू से भी बने, किसी और जगह से भी। तो उधर एक तो ये गलत चीज़ है। दूसरी बात कि पीपल्स पार्टी हुक्मरान बन जाती है पूरे सिंध की, लेकिन उसकी तवज्जो अंदरूनी सिंध पे होती है, और जो कराची का जो हब है और पाकिस्तान का जो असल में तो कराची और हैदराबाद की तरफ उसकी वो तवज्जो नहीं होती। अक्सर उसका हक ले जाके अंदरूनी सिंध में खत किया जाता है। अपना पॉइंट क्लैरिफाई कीजिएगा। जी लीना, ऑफ कोर्स हर सूबे के अपने मसाइल हैं, उसमें जो डिस्पैरिटीज हैं, जो हुक्मरानी के इश्यूज हैं, वो अपने। मेरा मकसद क्या था बात करने का कि जिस तरह सिंधी अवाम को डिपिक्ट किया जाता है कि वो फैसला करने की कुव्वत नहीं रखते, आप ये इमेजरी देखिए, ये बहुत प्रॉब्लमैटिक है। सिंध के अवाम भी उतना ही शऊर रखते हैं जितना बाकी पाकिस्तान के अवाम रखते हैं। तो ये कहना कि वो बेवकूफ हैं या वो स्लेव्स हैं या उनके में शऊर नहीं है। आप फवाद चौधरी साहब ने जो ट्वीट की है उसकी तस्वीर देख लीजिए, प्लीज स्क्रीन पे भी चला दीजिए अगर आपके पास अवेलेबल है। ये बहुत एक प्रॉब्लमैटिक चीज है। उसमें आप सिंधी अवाम को बाकी मुल्क से अलग ना करें, और ये जो एक बहुत ही डिस्क्रिमिनेटरी और स्टिग्मेटाइज करता है उन्हें, अलीना स्टिग्मेटाइज करता है, ये करने की क्या जरूरत है? आप हकायक की बेसिस पे इस चीज के खिलाफ आप बात कर रही हैं, ठीक है जी, ओके। हमारे पास अनफॉर्चुनेटली वक्त खत्म हो गया है, गो के हम इसके ऊपर ना चाहते थे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।